काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरजहुम। मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, मेरा नाम है नुसरत हसन। काशाना बसीरत के खूबसूरत ज़ौक़ सुखन रखने वाले साथियों के लिए जिस किताब का मुताला हम आजकल कर रहे हैं उसका नाम है 3 मिनट क़यामत में, और आज के मुताले का आगाज़ करेंगे बाब नंबर 19 से। तो आइए बाकायदा मुताले का आगाज़ करते हैं। बाब नंबर 19, शहीद व शहादत। आलम बरज़ख के इस मुख्तसर सफ़र में शहीद व शहादत के बारे में मेरा नज़रिया बदल गया, जिसकी वजह चंद रुदादें थीं। शहर के एक उस्ताद हमारे महल्ले की मस्जिद में भरपूर कोशिश करते थे कि नौजवानों को मस्जिद व मजलिस की तरफ रग़बत दिलाई जाए। इनकी ये कोशिश खालिस थी और मुझे मस्जिद की तरफ राग़िब करने में इनका बड़ा किरदार था। एक मर्तबा ये मर्द खुदा कहीं जा रहे थे कि सुर्ख इशारा तोड़ने के नतीजे में इनकी गाड़ी को हादसा पेश आया और ये दुनिया से रुखसत हो गए। मैंने आलम बरज़ख में इनको शोहदा के दरमियान इन्हीं का हम रुतबा पाया। वो अच्छे अमाल जो उन्होंने मस्जिद में अंजाम दिए और दीनी अहकामात पर पाबंदी की वजह से इन्हें शहीद का दर्जा मिला। यह हकीकत है कि दुनिया में उन्होंने एक शहीद जैसी जिंदगी गुजारी थी, इसीलिए इन्हें आखिरत में दर्जा शहादत मिला। लेकिन मेरे जहन में एक सवाल था कि ट्रैफिक इशारा तोड़ने की वजह से इनका इंतकाल हुआ। मेरे सवाल के जवाब में उन्होंने वजाहत दी कि ऐन उस वक्त इनको दिल का दौरा पड़ा और इनकी रूह परवास कर गई, जिसकी वजह से इनकी गाड़ी सामने वाली गाड़ी से टकरा गई। इस हादसे में इनका कोई अमल दखल न था। एक और जगह मेरी मुलाकात अपने वालिद के दोस्त से हुई जो जंग की शुरुआत में शहीद हो गए थे। इनकी कब्र हमारे शहर के गुलज़ारे शोहदा में थी, लेकिन वो यहाँ बुरी तरह फंसे हुए थे। इनको शहीद का दर्जा नहीं मिला। मुझे बड़ी हैरत हुई क्योंकि इनको शोहदा के मखसूस ताबूत में दफन किया गया था। मैंने पूछा क्यों, तो कहने लगे कि मैं मैदाने जंग में जिहाद की बजाय कमाई और खरीदो फरोख्त के लिए गया था। मैं सरहदी इलाकों में माल खरीदने गया था, वहां बम गिराए गए तो मेरा जिस्म मुजाहिद शोहदा के साथ शहर मुंतकिल किया गया। इसलिए सब समझे कि मैं शहीद हूँ और मुझे शहादत नसीब हुई है। लेकिन शोहदा के बारे में देखे जाने वाले मौज़ूआत में सबसे अहम मौजू मेरे किसी पड़ोसी के बारे में था। मुझे अच्छी तरह याद है, जब मैं हाई स्कूल में था तो अक्सर रातों में हम कुरान क्लासेस और इबादत व मजालिस में मसरूफ रहते थे। रात के आखिरी पहर जब घर की तरफ लौटते तो एक तंग व तारीक गली से गुजर होता। मैं बचपन से ही शरारती था। मैं और मेरे साथी लोगों के घरों की घंटी बजाकर भाग जाया करते थे। एक रात मैं बाकी दोस्तों की निस्बत थोड़ी ताखीर से मस्जिद से बाहर आया। जब मेरा गुजर अंधेरी गली से हुआ तो देखा कि मेरे दोस्त मुझसे पहले घर की घंटी पर टेप चिपकाकर जा चुके हैं। घंटी मुसलसल बज रही थी। इसी असना में साहिब खाना जो महल्ले के, अब यहाँ पे एक ऐसा अल्फाज लिखा है सामीन जो कि मुझे समझ नहीं आ रहा। ये बे सीन चे छोटी ये है, जो मुझे नहीं लगता कि मैंने कभी ये अल्फाज पढ़ा है, मगर लेकिन बहरहाल ये मेरी कोता इल्मी है। मैं इसको पढ़ती हूँ फिर भी आपके लिए। चलिए यहाँ से शुरू करते हैं। इसी असना में साहिब खाना जो महल्ले के बैसीजी लिखा है, बेसीन चे छोटी ये, जो कि मुझे दिख रहा है। मुझे नहीं पता कि ये अल्फाज, ये लफ्ज़ क्या है, लेकिन मैं फिर भी इसके आगे का जुमला पढ़ती हूँ, तो आप अगर जो समझ में आए फिर आप इसको मुझे बताइएगा। खाना जो महल्ले के बसजी हजरात में से थे बाहर आए और टेप को घंटी से अलहदा किया।
پھر میری طرف دیکھنے لگے۔ چونکہ انہوں نے میری شرارتوں کے بارے میں سن رکھا تھا، اس لیے آگے بڑھ کر میرا ہاتھ پکڑا اور دھمکی دی کہ میرے والد کو میری شرارت کے بارے میں بتائیں گے۔ میں نے ان کو بتایا کہ میں بے قصور ہوں، لیکن وہ نہ مانے اور مجھے میرے گھر کی طرف لے آئے اور والد محترم سے میری شکایت کی۔ اسی رات ہمارے پڑوس میں شادی تھی، اس لیے کافی ہجوم تھا۔ والد محترم نہایت غصے میں تھے۔ انہوں نے سب کے سامنے مجھے خوب پیٹا۔ یہ صاحب چند سال بعد جنگ کے آخری ایام میں شہید ہو گئے تھے۔ یہ تمام ماجرا جس میں مجھے ناحق سزا ملی نامہ اعمال میں لکھا ہوا تھا۔ میں نے میز کی دوسری طرف کے جوان سے کہا کہ میں اس شخص سے اپنا حق کس طرح سے لے سکتا ہوں، جبکہ اس نے جلد بازی میں میرے بارے میں غلط تخمینہ لگایا۔ جوان نے کہا، ضروری نہیں کہ وہ شخص میرے پاس آئے، مجھے اجازت ہے کہ تمہارے اتنے گناہ بخش دوں کہ تم اس بندے خدا سے راضی ہو جاؤ۔ اتنے میں نے دیکھا کہ میرے نامہ اعمال کے صفحات پلٹے جا رہے ہیں، ان میں سے گناہ حذف ہو رہے ہیں جبکہ نیک اعمال باقی رہ گئے۔ میں بہت مسرور تھا کہ تقریباً 1-2 سال کے گناہ میرے نامہ اعمال سے حذف کر دیے گئے ہیں۔ جوان نے پوچھا، اب راضی ہو؟ میں نے کہا، بالکل، یہ بہت اچھا ہوا، لیکن پھر پشیمانی ہوئی کہ میں تمام عمر کے گناہ حذف کرا لیتا تو کتنا اچھا ہوتا۔ خیر، یہ بھی برا نہیں تھا۔ اتنے میں دیکھا کہ وہ شہید میرے پاس آئے اور سلام کیا۔ انہوں نے مجھ سے معانقہ بھی کیا، جس کی مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ کہنے لگے، اگرچہ میرا آنا ضروری نہیں تھا، لیکن میں نے سوچا کہ قریب آ کر تمہاری رضامندی طلب کروں۔ ویسے تم بھی اپنی پچھلی شرارتوں کی وجہ سے اس روداد میں بے قصور نہیں تھے۔ باب نمبر 20۔ قاریان قرآن۔ ہمارے حلقہ احباب میں ایک نہایت ذہین دوست تھا جو نوجوانی میں قاری اور حافظ قرآن بن گیا۔ اچھے اخلاق اور بہترین کارکردگی کی وجہ سے محلے کے تمام لڑکے اسے اپنا رول ماڈل قرار دینے لگے، جبکہ بزرگ افراد اس کی مثال دے کر ہمیں کہا کرتے، اے کاش تم سب بھی اس جیسے ہوتے۔ بعد میں اس دوست نے مفاہیم قرآن بھی سیکھے اور یوں 16 سال کی عمر میں وہ مکمل استاد بن گیا۔ وہ مسجد کی ہفتہ وار نشست میں ہمیں قرآنی دروس دیا کرتا تھا اور مجھ جیسے جوانوں میں بہت تاثیر رکھتا تھا۔ اسکول اور کالج کا دورانیہ ختم ہونے کے بعد وہ کسی دوسرے شہر کی یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کرنے چلا گیا اور میری بھی جاب لگ گئی۔ پھر کافی عرصے تک اس کی کوئی خبر نہیں ملی۔ عالم برزخ میں اچانک مجھے قرآن کے ساتھ اس دوست کا خیال آیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ لوگ جو دنیا میں قرآن سے مانوس تھے اور اس پر عمل بھی کرتے تھے، ان کا مقام بہت بلند تھا۔ وہ قرآنی آیات کی تلاوت کرتے جاتے تھے اور ان کا درجہ بلند سے بلند تر ہوتا جاتا تھا۔ اس کے برعکس بے عمل حفاظ و قاریان قرآن، جنہیں عوام الناس قرآنی احکامات پر عمل کرنے والے کی حیثیت سے پہچانتے تھے، سخت عذاب میں پھنسے ہوئے تھے۔ خصوصاً وہ لوگ جو بعض قرآنی حقائق کو اہل بیت علیہم السلام کے مقام اور ان کی پیروی کرنے کے حوالے سے سمجھ گئے تھے، لیکن عملی میدان میں ان حقائق کے مد مقابل کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ میں نے اس دوست کو اسی کیفیت میں مبتلا دیکھا۔ اس کے لیے جہنم میں جگہ تیار کر دی گئی تھی جو کہ بہت ہی خوفناک تھی۔ اللہ کسی کو ایسی جگہ نصیب نہ کرے۔ مجھ پر اس قدر گھبراہٹ طاری ہوئی کہ کوئی سوال پوچھنے کی ہمت نہ رہی، لیکن ایک لمحے کی توجہ سے پوری روداد سمجھ میں آ گئی۔ اگرچہ وہ بہت سارے قرآنی حقائق کو سمجھ چکا تھا، لیکن آسائش طلب مزاجی کی وجہ سے اور بعض اساتذہ جو کہ تمام مذاہب کی برابری کے قائل تھے، ان سے متاثر ہو کر اس نے اپنا دین بدل لیا تھا۔ میرے قرآنی دوست نے درست سمت پہچاننے کے باوجود جہنم کا راستہ منتخب کر لیا، یہاں تک کہ اسے محلے کے بعض نوجوانوں کی گمراہی کا ذمہ دار قرار دیا گیا، چونکہ وہ ان لوگوں کے لیے رول ماڈل کی حیثیت رکھتا تھا۔ اس لیے اس کے دین بدل لینے کی خبر سے نوجوانوں پر برا اثر پڑا۔ اس کے اساتذہ بھی اس گمراہی اور جہنم کی اس خوفناک جگہ میں اس کے ساتھ تھے۔ میں نے اس دوست کے لیے جہنم میں بنی ہوئی جگہ دیکھنے کے بعد اس کے نزدیک مختلف جگہیں دیکھی۔
نے इस बास लोगों पर अजाब होने का मंजर देखा, क्योंकि मैं उनके ईमान और इनकलाबी होने का साबिका बखूबी जानता था। मसलन मैंने ऐसी सतह वाली जगह देखी जो मामूल के मुताबिक थी, लेकिन जब गौर से देखा तो पता चला कि वो सतह नेजा या तलवार की नोक से भरी हुई थी, जहां पर चलना नामुमकिन था, यानी हैज हॉग की पुश्त की मानिंद थी। फिर देखा कि किसी शख्स को दूर से लेकर आ रहे हैं, जिसके पैरों को बांध कर उल्टा लटकाया हुआ था और उसके जिस्म को इस सतह पर खींच रहे थे। इस शख्स का पूरा जिस्म जख्मी था और उसकी चीखें सुनकर दिल लरज रहा था। कुछ ही फासले पर खौलते हुए मवाद से भरा तालाब देखा, आतिश फिशा से खारिज होने वाले शोले की मानिंद। इसके बीच में तकरीबन 1 मीटर चौड़ा गोल थाल था। कोई शख्स इस थाल पर बैठा हुआ था। हर चंद मिनट बाद इस शख्स का तवाजुन बिगड़ता और वो गर्म शोलों में गिर जाता और फिर से कोशिश करके थाल के ऊपर आ जाता। जो ही इसकी तकलीफ में कुछ कमी होती, वो दोबारा गिर पड़ता। मैं वाकई वहशतज़दा हो गया। मैंने इन लोगों को पहचान लिया और कहा, इन लोगों ने तो इस्लाम और इनकलाब के लिए बहुत ज्यादा जहमतें उठाई थी। सिर्फ चंद मुख्तसर मवालिद में इससे कबल कि मैं अपनी बात मुकम्मल करता, मुझे तलहा और जुबैर की रुदाद याद दिलाई गई, जिन्होंने सदर इस्लाम और जवानी में खुदा और दीन के लिए बहुत सारी जहमतें उठाई थीं, लेकिन आखिरकार हकीकी इस्लाम के सामने खड़े हुए और बड़े बड़े फितनों को जन्म दिया। बाब नंबर 21, हक़्क़ुन नास और हक़्क़ुन नफ्स। मैं जब से बरसरे रोजगार हुआ था, अपनी सालाना बचत से बाकायदा खुम्स अदा करता था। मेरे महल्ले में कई बाअमल उलमा किराम रहते थे, लेकिन मेरे दोस्त ने मुझे इसके बाद इसके अपने महल्ले के आलिम दीन को खुम्स अदा करने का मशवरा दिया। मैं इस मामले में बहुत मोहतात था कि कहीं खुम्स के हिसाब में कोई चीज रह न जाए। मैं सन 90 की दिहाई से आयतुल्लाह उल उज़्मा सैयद अली खामनाई की तकलीद में था। इस साल मेरे खुम्स की अदायगी की रकम 20,000 तुमान के लगभग थी। मैंने अपने दोस्त के बताए हुए आलिम दीन को खुम्स अदा किया और उन्हें आयतुल्लाह खामनाई के दफ्तर की रसीद लाने को कहा। अगले हफ्ते जब उन्होंने मुझे रसीद दिखाई तो वो किसी और आयतुल्लाह के दफ्तर की थी। मैंने उनसे पूछा, कहीं आपसे गलती तो नहीं हुई? मैंने आपको बताया था कि मैं आयतुल्लाह खामनाई की तकलीद में हूँ। उन्होंने जवाबन कहा कि कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे बहुत गुस्सा आया और मैंने इनसे रहबर के दफ्तर की रसीद लाने को कहा। चूंकि मैं रहबर मुअज्जम का मुकल्लिद था, इसलिए चाहता था कि मेरा पैसा उन तक पहुंचे। मेरे कहने पर वो रसीद तो ले आए, लेकिन इस पर रहबर के दफ्तर की मोहर न थी। मैं शक और तजब्जुब का शिकार रहा। अगले साल और इसके बाद भी मैं खुद रहबर के अकाउंट में खुम्स की रकम मुंतकिल करता रहा। 1 या 2 साल बाद मुझे खबर मिली कि इन आलिम दीन का इंतकाल हो गया है और वो चंद और लोगों के खुम्स की रकम के साथ भी यही मामला कर चुके थे। आलम बरज़ख में इन बुजुर्ग आलिम दीन से भी सामना हुआ, जो काफी परेशान थे और हक़्क़ुन नास के उन्वान से काफी लोगों के मकरूज थे। उनकी ज्यादा परेशानी खुम्स के ही जुमरे में थी। बास आम लोग यानी गैर आलिम उनसे कहीं बेहतर हालत में थे। वो बुजुर्ग मेरे पास आए और तकाजा किया मैं उनकी गलती को दरगुजर कर दूं, लेकिन वो इतनी मुश्किल से दो चार थे कि मेरी मुआफी से उनकी हालत में तब्दीली आना नामुमकिन लग रहा था। मैंने उनको माफी देने से इनकार कर दिया। मेज की दूसरी तरफ के जवान ने कहा, आप लोग अगर एक दूसरे से किसी मामले में दरगुजर हलालियत तलब कर रहे हैं तो ये आप मरहुमीन का मामला है, जबकि वो लोग जो अभी जिंदा हैं उनका हिसाब अलग देना होगा तावक्त ये कि वो लोग आलम बरज़ख में पहुंच जाएं। कितनी भयानक हालत है इन लोगों की, जिन्होंने साल हर साल इबादत की लेकिन हक़्क़ुन नास का ख्याल ना किया। और ये भी जान लो कि अगर किसी शख्स के हक़्क़ुन नास की मद में तुम उसके कर्जदार हो, यानी उसका हक कोई हक़्क़ुन नास है जो तुमने अदा करना हो, ख्वाह वो पैसों, तोहमत और ज्यादती की शक्ल में हो या किसी को तकलीफ पहुंचाई हो, या फिर जो भी शख्स
حق الناس کے زمرے میں تمہارا قرضدار ہو، دونوں صورتوں میں اپنا حق دنیا میں معاف کر دینے کا 10 گنا ثواب نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر اس حق کا حساب کتاب عالم برزخ میں ہو تو صرف اس قرض کے برابر کا ثواب تمہارے نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے گا۔ ایک اور چیز جس پر لوگ بہت کم توجہ دیتے ہیں وہ حق اللہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے اختیار میں ہے، وہ انشاءاللہ ہماری غلطیوں سے درگزر فرمائے گا۔ حق الناس کی بات تو واضح ہے، لیکن حق النفس کی طرف بھی لوگ زیادہ متوجہ نہیں ہوتے، گویا اللہ نے جسم کا حق بخش دیا ہو۔ لیکن اس عالم بنفسا میں ایسا موضوع دیکھا جو حق النفس کے بارے میں تھا۔ ایام جوانی کے دوران احباب کے ساتھ شہر کے کسی باغ میں جانا ہوا۔ اس شخص نے ہمیں دعوت دی تھی۔ اس نے ہم سب کو شیشہ اور سگریٹ پیش کیا۔ میرے والد محترم سگریٹ نوشی کرتے تھے، لیکن مجھے اس سے نفرت تھی۔ دوستوں کا ساتھ دینے اور ان میں اکیلا نہ رہ جاؤں کی نیت سے میں نے بھی سگریٹ کے کش لیے۔ بس پھر کیا تھا، کھانسی کی وجہ سے میری سانس اکھڑنا شروع ہوئی اور طبیعت بہت خراب ہو گئی۔ اس کے بعد میں نے سگریٹ یا شیشے کو کبھی ہاتھ نہیں لگایا۔ عالم بنفسا میں جب یہ منظر مجھے دکھایا گیا تو جوان نے پوچھا، تم تو سگریٹ نوشی کے نقصانات کے بارے میں جانتے تھے، پھر تم نے سگریٹ کیوں پیا؟ تم نے حق نفس کا لحاظ نہیں کیا۔ اب تمہیں جواب دینا ہوگا۔ اس بات پر میں پھنس گیا۔ وہاں میں نے چند مذہبی اور باعمل لوگوں کو دیکھا جنہوں نے بیشتر احکام دین کا لحاظ رکھا لیکن حق النفس کو بالکل اہمیت نہیں دی۔ وہ لوگ سگریٹ اور شیشہ پینے کی وجہ سے بیمار ہوئے اور اسی وجہ سے ان کی قبل از وقت موت واقع ہوئی۔ اب وہ عالم برزخ میں اپنے جسم کو نقصان پہنچانے کی وجہ سے پھنسے ہوئے تھے۔ باب نمبر 22 اشتراک۔ ہمارے شہر کا ایک شخص جس کا کچھ عرصہ پہلے انتقال ہوا تھا اور ہم اس کے پختہ ایمان پر یقین رکھتے تھے، میں نے عالم برزخ میں اس سے جس کیفیت میں دیکھا وہ خوش آئند نہیں تھی۔ گو کہ وہ عذاب میں مبتلا نہیں تھا، لیکن اسے برزخی جنت میں داخل ہونے کی اجازت نہیں ملی۔ جب اس نے مجھے دیکھا تو نظروں سے التجا کی کہ میں اس کے لیے کوئی قدم اٹھاؤں۔ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی، میں سب کچھ ایک لمحے میں سمجھ سکتا تھا۔ میں نے کہا، اگر ہو سکا تو ضرور۔ وہ بھی بہت سے لوگوں کی طرح حق الناس میں پھنسا ہوا تھا۔ میں طبیعت بہتر ہونے کے کچھ عرصے بعد اس کے چھوٹے بھائی سے ملنے گیا کہ شاید اس کے لیے کوئی مثبت قدم اٹھا سکوں۔ میں نے اس کے بھائی سے کہا، خدا تمہارے بڑے بھائی کی مغفرت فرمائے، لیکن میرا ایک سوال ہے، کیا تم اپنے بڑے بھائی سے راضی ہو؟ اس نے حیرت سے مجھے دیکھا اور کہا، آپ کیسا سوال کر رہے ہیں؟ خدا ان پر رحمت کرے۔ میرے بڑے بھائی بڑے مومن انسان تھے، میں ہمیشہ ان کے لیے خیرات دیتا ہوں۔ میں نے کہا، لیکن آپ کے بھائی نے پیغام دیا ہے کہ میں حق الناس کے معاملے میں پھنسا ہوا ہوں۔ اگر میرا چھوٹا بھائی مجھے معاف کر دے تو میرے لیے آسانی ہو جائے گی۔ یہ سن کر اس نے مجھ سے غضبناک نظروں سے دیکھا اور کہا، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں نے کہا، لیکن تمہارے بھائی نے مجھے تفصیل سے بیان کیا ہے۔ اگر مہربانی کرو اور سننا چاہو تو میں تمہیں بتاتا ہوں، لیکن وعدہ کرو کہ تم اسے معاف کر دو گے۔ ایک پھیکی سی مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ وہ گویا ہوا، بات دلچسپ لگ رہی ہے، اگر واقعی سچ ہوئی تو میں انہیں معاف کر دوں گا۔ میں نے کہا، آج سے 20 سال پہلے آپ اور آپ کے بھائی نے مشترکہ طور پر کوئی سرمایہ کاری کی تھی۔ 1,00,000 تومان آپ دونوں نے کاروبار کرنے کی غرض سے کسی کو دیے۔ کہنے لگا، جی مجھے اچھی طرح یاد ہے۔ 1 سال تک ہم نے کاروبار میں شراکت کی تھی۔ وہ شخص ہر ماہ منافع کی رقم بھائی کے اکاؤنٹ میں ڈال دیتا تھا اور وہ ہر مہینے 2,000 تومان مجھے دیا کرتے تھے۔ میں نے کہا، اصل مسئلہ یہی ہے، آپ کا حق 3,000 تومان بنتا تھا، جبکہ آپ کے بھائی اس میں سے 1,000 تومان خود رکھ لیا کرتے تھے۔ وہ تعجب سے مجھے دیکھ کر کہنے لگا، آپ کو یہ بات کیسے پتہ چلی؟ میں نے کہا، تمہارے بھائی نے مجھے خود بتائی ہے۔
लेकिन तुमने वादा किया है कि उसे माफ कर दोगे। मैं ये कहकर लौट आया। 1-2 माह बाद छोटा भाई मुझसे मिलने आया और कहा, मैंने जिस शख्स को कारोबार के लिए पैसे दिए थे, आपके जाने के बाद इससे राब्ता किया और मालूमात हासिल की। आपकी बात दुरुस्त थी, लेकिन मेरा भाई मेरे लिए बाप की हैसियत रखता था, इसलिए मैंने उसे माफ किया। इसी रात मैंने बड़े भाई को ख्वाब में देखा, जो बहुत खुश थे और उन्होंने मेरा शुक्रिया अदा किया। कहने लगे, वालिदा के घर जाओ और सहन के अंदर फुला जगह को खोदो। वहां एक काला बॉक्स रखा हुआ है जिसमें चंद सोने की अशरफियां हैं। मैंने जरूरत के वक्त के लिए ये रकम रखी हुई थी। ये अशरफियां तुम्हारे लिए तोहफा हैं। इसने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, मैंने इस जगह से अशरफियां ढूंढ निकाली हैं और अब आपके पास आया हूँ और चाहता हूँ कि वो 2-3 अशरफियां खैरात में दूं, ताकि इसका सवाब मेरे भाई को मिले। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और 1-2 मुस्तहिक घरानों का उनको पता बताया और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी रकम उन तक पहुंच गई। बाब नंबर 23, शादी और सिला रहमी। शादी करने और खानदान बनाने की अहमियत के बारे में शायद जरूरी ना हो कि कोई नसीहत बयान करूं। ये बात दुरुस्त है कि खानदान की जिम्मेदारी उठाना मुश्किल और संगीन है, लेकिन आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने रिवायात में शादी को सुन्नत नबवी कहा है। इंसान के आधे दीन की तकमील शादी से मशरूत है। शादी करने और घर बसाने के बाद बच्चे की विलादत अहले खाना के लिए खैर व बरकत का बाइस है। खुदावंद मुताल ने सूरह अल-असरा की आयत नंबर 31 में इरशाद फरमाया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहनु नर्ज़ुकुहुम व इय्याकुम, हम उन्हें भी रिस्क देते हैं और तुम्हें भी रिस्क देते हैं। इस आयत में औलाद की रोजी को वालिदैन की रोजी से पहले बयान किया गया है। अल्फाज दीगर बहुत सी खैर बरक़ात की वजह औलाद ही है जो रिज़्क़ के नुज़ूल का बाइस है। इस बात की तरफ भी इशारा करना ज़रूरी समझता हूँ कि दुनिया के तमाम कामों बिलखुसूस घर बसाने के बाद सख्तियाँ और मुश्किलात भी पेश आती हैं, जैसा कि परवरदिगार आलम ने सूरह बलद आयत नंबर 4 में इरशाद फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी कबदिन, हमने इंसान को मुशक्कत में रहने वाला बनाया है। दुनिया सख्ती और परेशानी के साथ जुड़ी हुई है, लेकिन आलम बरज़ख में देखा कि मर्द का अपने अहलो अयाल के साथ बैठना इस पर खैर व बरक़ात के नुज़ूल का बाइस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदावंद मुताल की निगाह में मर्द का अपनी ज़ौजा के साथ बैठना मस्जिद में एतिकाफ में बैठने से बेहतर है। बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 104 सफ़ा नंबर 132। दूसरी जानिब इंसान बहुत सी खैर बरक़ात अपनी औलाद की वजह से वसूल करता है। शायद नेक औलाद से बढ़कर कोई और सदका जारिया नहीं है। इसीलिए इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब परवरदिगार अपने बंदे की खैर चाहता है तो उसको मौत नहीं देता, यहाँ तक कि वो अपनी औलाद को देख ले। वसाइल उशिया जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 96। मैंने अपनी नौजवानी में सीखा था कि हर काम अच्छे तरीके से अंजाम दूं या अगर सदका निकालूं तो उसके सवाब में उन तमाम लोगों को शामिल करूं जिन पर मेरा हक है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर खातिमुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मरहूम मोमिनीन और अपने वालिदैन को इस सवाब में शामिल करूं। आलम बाला में देखा कि मेरे दादा के इर्द गिर्द कुछ लोग थे जो मुसलसल मेरा शुक्रिया अदा कर रहे थे और कह रहे थे कि हम तुम्हारे जैसी औलाद होने पर फख्र महसूस करते हैं। जो खैरात और बरक़ात तुमने दुनिया से हमें भेजी वो बहुत अहम थी और उन्होंने हमारी बंद राहों को खोला। हम हमेशा तुम्हारे लिए दुआ गो रहते हैं कि खुदा तुम्हारी तौफीकात में इजाफा फरमाए। हमारे खानदान में कई लोगों ने रिश्तेदारों में शादियां की और मैंने भी अपनी मामूजात से शादी की है। मैं अपने दीगर रिश्तेदारों से भी सिला रहमी करता हूँ, इनके घर जाता हूँ और हद्दुल इम्कान उनकी मुश्किलात हल करने की भी कोशिश करता हूँ। मेरी फूफी जो एक शहीद की वालिदा हैं, वही शहीद जिन्हें मैंने ऑपरेशन थिएटर में अपने सिरहाने खड़ा देखा था। तमाम रिश्तेदार मुझे कहते हैं,
تم وہ واحد شخص ہو جو اپنی پھوپھی کے گھر جا کر ان کا دکھ درد بانٹتے ہو۔ میری خالہ بھی شہید کی زوجہ ہیں، لیکن ان کے بیٹے پھوپھی سے بہت کم ملتے ہیں۔ باقی رشتہ داروں کے معاملے میں بھی میرا رویہ یہی رہا ہے کہ ان کی مشکل کشائی کروں۔ اس عمل کی برکت میں نے اپنی زندگی میں بھی دیکھی ہے۔ رشتہ داروں کی دعائے خیر ہمیشہ مشکلات اور پریشانیوں میں راستہ کھولتی ہے۔ یہاں مجھے یہ بھی دکھایا گیا کہ وہ سانحات جو میری موت کا سبب بن سکتے تھے، میرے والدین اور رشتہ داروں کی دعاؤں کی وجہ سے ٹل گئے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، صلہ رحمی اخلاق کو اچھا، جان کو پاکیزہ، روزی کو بڑھا دیتی ہے اور انسان کی موت کو مؤخر کر دیتی ہے۔ اصول کافی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 151 کا حوالہ یہاں دیا گیا ہے۔ ایک اور روایت میں پیغمبر اکرام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص خود اپنے مال کو رشتہ داروں کی خدمت میں استعمال کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے 100 شہیدوں کا اجر عطا کرتا ہے، اور اس راہ میں جو شخص قدم اٹھاتا ہے 40,000 حسنات عطا کرتا ہے اور 40,000 گناہ معاف کرتا ہے۔ اسی تعداد میں اس کے معنوی درجات کو بلند کرتا ہے اور اس کی 70 دنیاوی حاجات کو قبول کرتا ہے۔ بحار الانوار جلد نمبر 73 صفحہ نمبر 335 کا حوالہ یہاں دیا گیا ہے۔ باب نمبر 24 توفیق خداوندی۔ میرے کئی اعمال کی تباہی دیکھنے کے بعد میں اس کے دوسری سمت بیٹھے جوان نے ایک دلچسپ نکتے کی طرف مجھے متوجہ کیا اور کہا، میں نے دیکھا ہے کہ بعض دانشور حضرات اپنے اعمال رضا الہی کے لیے انجام دینے کے بعد ان کا ثواب 14 معصومین علیہ السلام کو ہدیہ کر دیتے ہیں۔ ممکن ہے کہ لوگ بقیہ زندگی میں اپنی خطاؤں اور گناہوں کی وجہ سے نیک اعمال کا ثواب گنوا دیں اور نتیجہ برزخ میں تمہاری طرح خالی ہاتھ ہوں۔ ایسے موقع پر ان ہستیوں کو دیے جانے والے ثواب کا ہدیہ کام آتا ہے اور وہ اس شخص کی مدد کو آتی ہیں اور اس کی دلجوئی بھی کرتی ہیں۔ ان ہستیوں کو اس ثواب کی ضرورت نہیں ہوتی، لہٰذا وہ لوگوں کے نیک اعمال انہی کو واپس لوٹا دیتی ہیں۔ اس لیے میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ خلوص نیت سے یہ اعمال انجام دیں، یعنی اپنی تمام نیکیوں کا ثواب مقربین بارگاہ الہی کو ہدیہ کریں۔ یہ نکتہ میرے لیے بے حد دل نشین تھا۔ میں نے جوان سے کہا، اللہ تعالیٰ کیوں بعض افراد کو جو کہ صحیح دین اور ایمان نہیں رکھتے اس قدر مال اور دولت دیتا ہے؟ اس بات پر اہل ایمان جو صحیح راستے پر چل رہے ہوں شک میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ جواب ملا، بعض افراد خدا تعالیٰ کی راہ سے ہٹ جاتے ہیں اور دنیا کی لذتوں میں اس قدر غرق ہو جاتے ہیں کہ ان کے نزدیک اللہ کے احکامات کی کوئی اہمیت نہیں رہتی۔ نتیجتاً خدا انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیتا ہے، یہاں تک کہ کائنات کے دوسرے مرحلے میں ان کے اعمال کا حساب لیا جائے۔ ان میں سے بعض افراد جو ہی اللہ سے کوئی مال یا خواہش طلب کرتے ہیں انہیں فوری دے دیا جاتا ہے تاکہ وہ اللہ سے مزید باتیں نہ کریں۔ عام اصطلاح میں اسے جلد پلٹا دینا کہتے ہیں تاکہ مانگنے والے کی آواز مزید سنائی نہ دے۔ جوان نے اپنی بات جاری رکھی، ان میں سے بعض لوگ اس خوش فہمی کا شکار ہوتے ہیں کہ وہ اللہ سے بے حد قریب ہیں، اس لیے جو چاہتے ہیں مہیا ہو جاتا ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے، انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیا جاتا ہے اور چاہنے کے باوجود بھی انہیں نیک عمل انجام دینے کی توفیق نہیں ملتی۔ اگر کوئی نیک عمل انجام دے بھی دیں تو ان کا عمل فساد یا نابودی کا باعث بنتا ہے۔ مجھے یہ گفتگو یاد تھی، یہاں تک کہ 1 سال کے بعد خاندان کی محفل میں ایک ایسے شخص کو دیکھا جو دولت مند مگر ایمان سے خالی تھا۔ یہ شخص عین اسی بات کا مصداق تھا۔ وہ نمازی اور عبادت گزار نہیں تھا، لیکن کہتا تھا کہ اللہ سے جو چاہوں جلد دے دیتا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا، کون کون سے ممالک کا سفر کر چکے ہو؟ اس نے جواباً کئی ممالک کے نام لیے۔ میں نے کہا، کربلا اور مشہد کتنی بار گئے ہو؟ وہ طنزیہ انداز میں مسکرا کر کہنے لگا، کربلا میں تو فی الحال امن نہیں ہے،
लेकिन चाहूं तो एक पूरी ट्रेन बुक करवा कर सबको मशहद ले जा सकता हूँ। मैंने अपना सवाल दोहराया, कितनी बार मशहद का सफर किया है? कहने लगा, एक दफा किसी कारोबार के प्रोजेक्ट के लिए गया था, लेकिन जल्दी वापस आ गया। मैंने पूछा, इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम के हरम भी जाना हुआ? जवाब दिया, वक्त नहीं मिला, लेकिन इरादा करूं तो चला जाऊंगा। फिर खानदान के किसी बड़े को, जो खानदानी अज़ादारी की संगत में रुकन थे, बुला कर कहा, हाजी साहब, इस साल मुहर्रमुल हराम के पहले अशरे की नियाज मेरी तरफ से होगी। ये कहकर वो चला गया। मुहर्रमुल हराम से एक दो रात पहले संगत के कुछ अरकान उसकी तरफ गए ताकि नियाज की रकम वसूल कर सकें, लेकिन पता चला कि वो मुल्क से बाहर है। ये शख्स आशूरा के बाद वापस आया, लेकिन हमेशा की तरह आम लोगों ने अशराए मुहर्रमुल हराम के अखराजात अदा किए। मुझे इल्म है कि अभी तक इस शख्स को मशहद की ज़ियारत की तौफीक नसीब नहीं हुई। बाब नंबर 25, या ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। बहुत मुश्किल मरहला था, क्योंकि बड़ी दिक्कत से मेरा हिसाब किताब हो रहा था। नामाए अमाल में एक एक सेकंड का हिसाब दर्ज था। मेरे दफ्तर हाजिरी के औकात का हिसाब बारीक बीनी से किया जा रहा था कि कहीं मैंने बैतुल माल को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाया। अल्हम्दुलिल्लाह, ये मरहला खैर व खूबी के साथ गुजर गया। जो वक्त मैंने मस्जिदों मजालिस में गुजारा था, उसका भी मुहासबा हुआ। मुझे बताया गया कि मैंने उम्र के 2 साल इस तरह से गुजारे थे कि इसके सिले में मुझसे इनका कोई हिसाब नहीं लिया जाएगा, यानी मैं बाआसानी उन 2 सालों के हिसाब से गुजर जाऊंगा। मैंने वहां अपने अमले के बाज अरकान को भी देखा। मैंने इन्हें मिसाली आलम बरज़ख में देख रहा था जो अभी दुनिया में थे। मैं समझ सकता था कि इनकी कौन कौन सी रूहानी और इखलाकी मुश्किलात हैं। जिस्म मिसाली, यानी ऐसा ही एक जिस्म आलम बरज़ख में है। अजीब बात थी कि मैं उन चंद दोस्तों और अमला के अरकान को भी देख रहा था जो बगैर हिसाब किताब के बरज़खी जन्नत में दाखिल हो रहे थे। इनमें से कई चेहरों को मैंने जहन नशीन कर लिया। मेज की दूसरी तरफ के जवान ने मुझे मुखातिब किया, तुम्हारे बहुत से दोस्तों और अमले के अरकान के लिए शहादत लिख दी गई है, बशर्त ये कि अपने गलत अमाल की वजह से शहादत को नाबूद ना कर दें। मैंने कहा, मैं ऐसा क्या कर सकता हूँ कि मुझे शहादत नसीब हो? कहा, इमाम वक्त अजलल्लाहु फरजहू अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद की गैबत में शियत की सरपरस्ती और रहबरी वली फ़िक़्ह के साथ है, और इस्लाम का परचम भी इनके हाथ में है। इसी लम्हे मैंने आयतुल्लाह खामनाई की तस्वीर देखी। अजीब बात ये थी कि कई शनासत चेहरे रहबर मुअज़्ज़म के इर्द गिर्द थे जो उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ऐसा न कर सके। मैंने कई ऐसे वाक़यात और हादसात का भी मुशाहिदा किया जो अभी दुनिया में रूनुमा नहीं हुए थे। ऐसे बहुत से लोगों को देखा जो हक़्क़ुन नास अदा न करने की वजह से फंसे हुए थे, दूसरों की मदद के तालिब थे, लेकिन कोई उन पर तवज्जो नहीं दे रहा था। वो हुक्काम और ओहदेदारान जिनका अपने वक्तों में दबदबा और जाहो हशम था और वो बड़ी पुरसुकून जिंदगी गुजार रहे थे, अब परेशानियों में डूबे हुए थे और सबसे इल्तिजा कर रहे थे। मैंने चंद सवाल मेज की दूसरी तरफ के जवान से किए, जैसे इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फरजहू का ज़हूर कब होगा? जवान ने जवाबन कहा, लोगों को चाहिए कि वो परवरदिगार से चाहें ताकि इमाम का ज़हूर करीब हो और उनकी दुनिया और आखिरत की परेशानियां दूर हो जाएं, लेकिन अक्सर लोग इमाम को नहीं चाहते और ना अपनी दुनियावी मुश्किलात के हल के लिए उनसे रुजू करते हैं। मसलन कुछ अरसा कबल एक बैनुल अक़वामी फुटबॉल मैच हो रहा था और कई लोग मुकामात मुक़द्दसा जाकर इमाम को ये मैच जीतने के लिए कस्में दे रहे थे। फिर मैंने ज़हूर की निशानियों के बारे में पूछा, जैसे इसराइली और अमरीकी प्रोपेगेंडा और उनकी इस्लामी ममालिक के खिलाफ मनसूबा बंदी वगैरह, जबकि ज़ाहिरन चंद इस्लामी ममालिक उनसे हम आहंगी भी रखते हैं। ये सुनकर जवान के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। बोले, परेशान मत हो, ये कुव्वतें पानी की सतह पर झाग के मानिंद हैं जो नाबूद हो जाएंगी। बस तुम लोगों को सुस्त नहीं पड़ना चाहिए। ऐसा न हो
کہ اپنا ایمان گنوا دو۔ کیا تم نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 139 پر غور نہیں کیا، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اب میں اس کا یہاں پہ ترجمہ پڑھ رہی ہوں صرف آپ کے لیے، اے مسلمانوں، کمزوری نہ دکھاؤ اور غمگین نہ ہو، اگر تم مومن ہو تو تم ہی غالب و برتر ہوگے۔ ایک اور پہلو جو میری نظروں سے گزرا ایسے لوگوں کا جم غفیر تھا جنہوں نے اپنی دنیا تباہ کر دی تھی، وہ اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کے بتائے ہوئے احکامات سے دوری اختیار کر رکھی تھی۔ جوان نے دوبارہ مجھے مخاطب کیا، جو حضرت حق اللہ تعالیٰ نے معصومین علیہ السلام کے ذریعے آپ لوگوں کو بھیجا ہے، وہ پہلے درجے میں آپ کی دنیاوی زندگی کو آباد کرتا ہے اور آخر میں آپ کی آخرت کو۔ پھر مجھے میری ہی زندگی سے ایک مثال پیش کی کہ اگر میں جواباً ہی صحیح کہوں، صحیح لیکن پیغامات کا رابطہ اس نامحرم عورت سے جاری رکھتا تو بہت بڑا گناہ میرے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا، اور یہی گناہ میری دنیاوی زندگی کو اپنے احاطے میں لے لیتا۔ اسی لمحے میں متوجہ ہوا کہ تھوڑے فاصلے سے ایک باعظمت اور نورانی خاتون میرے پیچھے کھڑی ہیں۔ جس انداز سے سب ان کا احترام کر رہے تھے تو میں اور زیادہ ان کی طرف متوجہ ہوا۔ پتہ چلا کہ وہ خاتون کوئی اور نہیں بلکہ ہماری مادر گرامی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ جب میری کتاب کے آخری صفحات کی حساب رسی ہو رہی تھی، ان میں کوئی غلطی یا خطا نظر آنے کی صورت میں بی بی اپنا رخ پھیر لیتی تھی، لیکن جب نیک اعمال سامنے آئے تو مسکراہٹ سے اپنی رضامندی کا اظہار کیا۔ اس وقت میری تمام تر توجہ کا مرکز مادر گرامی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا تھی۔ میں دنیا میں بھی ان کے لیے ایک خاص لگن اور وابستگی محسوس کرتا تھا۔ ایام فاطمیہ میں دیگر لوگوں کے ساتھ مل کر مجالس کا انعقاد کرتا تھا، اور میری کوشش ہوتی تھی کہ ہمیشہ بی بی کو یاد رکھوں، یہ بھی بتاتا چلوں کہ میری والدہ محترمہ کے اجداد علماء اور سادات میں سے تھے، اور ہمارا شمار بھی اولاد جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا میں ہوتا تھا۔ اب وہ میرے پہلو میں کھڑی میرے نامہ اعمال کو دیکھ رہی تھی۔ نہ صرف بی بی بلکہ تمام معصومین علیہ السلام بھی اس مشاہدے میں شامل تھے۔ ایک شیعہ کے لیے کتنا کٹھن ہو سکتا ہے کہ حساب رسی کے وقت ائمہ معصومین علیہ السلام اس کے گناہوں کے شاہد و ناظر ہوں۔ میرے جن اعمال کی وجہ سے چہردہ معصومین علیہ السلام ناراض ہوئے، دل چاہا کہ شرم سے ڈوب کر مر جاؤں۔ میرے زیادہ تر نیک اعمال ضائع ہو چکے تھے اور اب نامہ اعمال میں کچھ زیادہ نہیں بچا تھا۔ ایک دفعہ میری نظر دنیا میں اپنے گھر کی طرف پڑی۔ میری زوجہ کے حمل کا 4تھا مہینہ تھا۔ وہ جائے نماز پر بیٹھی رو رہی تھی اور پروردگار کو جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کا واسطہ دے رہی تھی کہ وہ مجھے بچا لے۔ دوسری طرف نظر پڑی تو میرے محلے کے 2 یتیم بچے اللہ کو قسم دے رہے تھے کہ وہ مجھے واپس پلٹا دے۔ کہنے لگے، ہم نہیں چاہتے کہ دوبارہ یتیم ہو جائیں۔ میں اللہ کی توفیق سے ان 2 بچوں کے اخراجات ادا کیا کرتا تھا۔ میری کوشش تھی کہ ان سے ایک باپ کی طرح پیش آؤں۔ انہیں میرے آپریشن کی خبر تھی، اسی لیے اللہ سے میری زندگی کے لیے دعا مانگ رہے تھے۔ میں اس کی دوسری جانب بیٹھے جوان کی طرف میں نے التجا آمیز نظروں سے دیکھا اور کہا، میرے ہاتھ خالی ہیں، کیا آپ میرے لیے کچھ کر سکتے ہیں کہ میں واپس دنیا کی طرف لوٹ جاؤں؟ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں اپنی مادر گرامی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا سے درخواست کروں اور وہ میری شفاعت کر دیں؟ اگر وہ مجھے واپس جانے کی اجازت دیں تو جو حق الناس میرے ذمے ہیں ان کو ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی خطاؤں کی اصلاح بھی کر لوں۔ لیکن جوان کا جواب نفی میں تھا۔ میں پھر بھی اصرار کرتا رہا کہ کسی طرح مجھے بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی شفاعت مل جائے۔ چند لمحوں بعد جوان نے مجھے دیکھا۔ ان 2 یتیم بچوں کے آنسوؤں، تمہاری زوجہ اور والدین کی دعاؤں اور وہ بچی جو اس دنیا میں آنے والی ہے کی وجہ سے سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا نے تمہاری شفاعت کر دی ہے تاکہ تم اپنی دنیا کی طرف پلٹ جاؤ۔ جو ہی جوان نے یہ الفاظ ادا کیے، مجھے لگا
جیسے میرے پاؤں تلے زمین نہ رہی ہو۔ پرانے دور کی بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی کی اسکرین کا منظر غائب ہو جانے کے بعد عجیب سا احساس ہوا کرتا تھا۔ میں اس وقت ویسا ہی محسوس کر رہا تھا، یوں لگا جیسے میں آزاد ہو گیا۔ معزز سامعین کرام، اس گفتگو کو یہیں روکتے ہیں۔ میری کوشش تھی کہ یہ 30 منٹ پہ مبنی رہے یہ پارٹ، لیکن کچھ اس قدر دلچسپ یہ کتاب ہے کہ مجھے وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ آخر میں آپ لوگوں سے التجا کرتی ہوں، درخواست کرتی ہوں کہ اپنے اور میرے مرحومین کو دعاؤں میں یاد رکھیں، اور خدا ہماری تمام مشکلات کو دور کر کے ہماری ہر کاوش کو بارگاہ رب العزت میں قبول فرمائے، بحق فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔